के आगे करतब दिखाएगा। बहरहाल ऑपरेशन तो कामयाब हुआ, लेकिन परहेज की तवील फहरिस्त ने इस कामयाबी की खुशियों पर ओस डाल दी। कहा गया कि दो हफ्तों तक आवाज़ बुलंद बात नहीं कर सकते, सफील चीजें चबा नहीं सकते, गोया हमें जुगाड़ करने से पूरी तरह मना कर दिया गया। सर से नहा नहीं सकते और झुक नहीं सकते वगैरह वगैरह। वैसे हर अहरे डरे नत्थु खैरे के आगे न झुकना हमारे बड़ों का खास वक्त और हमारे खानदान का वसीला रहा है। लेकिन वक्त जरूरत अफलाकन बड़ों बुजुर्गों अजीज अफारिक और दोस्त अहबाब के आगे झुकने की भी हमें तलकीन की गई थी, क्योंकि झुक के मिलना बड़ी करामत है जिससे दुनिया मुरीद होती है। डॉक्टर साहब की हिदायत सुनकर हम सोचने लगे कि उन्होंने मरीज बताया है या हमें 1.5 माह की सजाए बेमशक्कत सुनाई है। किसी से बात न करने की पाबंदी का जहाँ तक ताल्लुक है, सच तो ये है कि शादी खान आबादी के बाद हमारे मुंह पर जैसे अलीगढ़ का ताला ही पड़ चुका है। कम और बहुत ही कम मुंह खोल लिया करते थे। अब ऑपरेशन की पट्टी खोलने के बाद हमें एक अदद सियाह चश्मा बतौर खास पेश किया गया। सियाह चश्मा लगाकर खुद को फिल्म बैराग के दिलीप कुमार तस्वुर करते हुए आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाने लगे। इस वक्त अच्छी खासी धूप पड़ रही थी, लेकिन हमें सुहानी शाम का गुमान हो रहा था। सियाह चश्मे ने सारे माहौल की तमाज़त खत्म कर दी थी। इस चश्मे से एक फायदा ये हुआ कि अब किसी को ये पता नहीं चलेगा कि हम किसको देख रहे हैं या किसे ताक रहे हैं। इसी खुशफहमी में बगले बजाते हुए हमने गरीब खाने की राह ली। बड़ा ही अच्छा मसला सुनाया। जब हमने अपनी आँख का ऑपरेशन करवाया, यकीनन एक अदीब शायर या जो भी होता है वो अपने ख्यालात सफ़ेद खत्तास पर जब बिखेरता है तो मुख्तलिफ बगल, क्योंकि इनकी नज़र कम थी तो, और आँखों के बारे में बड़ी अच्छी चीज़ लिखी है, मगर शायरों ने आँखों के बारे में इससे अच्छा कहा है कि अच्छी तो बहुत लगती हैं ये झील सी आँखें, अच्छी तो बहुत लगती हैं ये झील सी आँखें, दिल इसलिए तड़पे हैं कि गहराई बहुत है। मगर क्योंकि इनकी नज़र कमज़ोर थी और नज़र के बारे में किसी ने कहा कि नज़र को हमने नज़र से अक्सर नज़र मिलाते नज़र को देखा, नज़र को हमने नज़र से अक्सर नज़र मिलाते नज़र को देखा, नज़र पड़ी जब नज़र के ऊपर नज़र झुकाए नज़र को देखा। और दूसरी जो नज़र कमज़ोर है, उन्होंने बताया कि कोई मोहतरमा उनके सामने आके बैठ गई थी तो वहां पे जो है नजर नीची कर ली तो हया हो गई, नजर नीची कर ली हया हो गई, नजर ऊंची कर ली दुआ हो गई, नजर तिरछी कर ली अदा हो गई और नजर टेढ़ी तो खजा हो गई। बहरहाल बड़ा अच्छा मजमून था। खासतौर पर उन्होंने अपने जो उन पर गुजरी है, खुदा किसी को आँख का ऑपरेशन कराने से बचाए, क्या लिखेगा। और ये भी है जानते पूछते इसलिए गए कि आँख का ऑपरेशन हुआ था और जो गुनाहों से मुझको बचाने की खातिर निगाहों से मुझको पिलाया गया है और ऑपरेशन हो गया तो पिए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। बहरहाल मैं इसके बाद कमाल की शख्सियत और श्री सुल्तान सुबहानी साहब अपना मज़ाहिया मजमून सुना रहे थे। अब मैं एक ऐसी शख्सियत भी है, माल इसलिए कह रहा हूं कि हम उनकी कार में यहाँ तक आए, कमाल इसलिए कह रहा हूं कि उनके नाम के जिसमें कमाल शामिल है और जावेद कमाल उनका नाम है और हमेशा उनका कमाल जिंदा रहता है, गजल के सफर से लेके शमशाबाद के सफर तक। और दूसरी जमाल की बात यह है कि वो खूबसूरत भी है। यहाँ पे 2 यूसुफ सानी मौजूद हैं और एक जो है जमाल मौजूद है। उनके चेहरे को देखकर आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं कि ये शख्सियत जो है मुझसे ज़ईफ होगी, क्योंकि मैं नौजवान हूँ तो वो जवान है। उम्र ये हाल ही में वो जो है वजीफे उसने खिदमत पर सुबुकदोश हुए, मगर कोई ये नहीं कहता कि वो वजीफे पर हटे हैं, मगर अल्लाह करे वो ऐसी रहे और उनकी सेहत अच्छी रहे। जब वो किसी के साथ जाते हैं, जैसा कि आपने जिक्र किया किसी घर का, तो जब किसी के साथ गुजरते हैं तो लोग कहते हैं कदम कदम पे निगाहों के तीर बरसेंगे, कदम कदम पे निगाहों के तीर बरसेंगे, बहुत खराब जमाना है सुनना साथ। मैं हमेशा उनका अलम यानी झंडा ऊंचा रहता है, आज वही झंडा लिए यहाँ पे हाजिर हुए हैं। मैं उनसे गुजारिश करूंगा
کہ جھنڈا اونچا رہے ہمارا، وہ مضمون پیش کریں گے ڈاکٹر جاوید کمال۔ عام طور پہ ہمارے شہر حیدرآباد میں سال 6 مہینے 2 سال میں ایک مرتبہ کرفیو ضرور لگتا ہے، اور جب کرفیو لگتا ہے تو عام طور پر غربا جو ہے بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ بڑے لوگ تو بہرحال بڑے ہوتے ہیں، کسی طرح سے اپنا گزر بسر کر سکتے ہیں، کرفیو کا مقابلہ کر سکتے ہیں، لیکن جو چھوٹے لوگ ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ تو حال ہی میں جو کرفیو لگا تھا ہمارے پاس، جو میلاد النبی کے جو جھنڈیاں وغیرہ ہوتے ہیں وہ لگے تھے میلاد النبی کے موقع پر، پھر اتفاق کے دوسرے یا تیسرے دن کچھ گنیش جینتی وغیرہ کچھ ہندوؤں کا فیسٹیول ہوا تھا، تو پھر وہ لوگ جھنڈیاں لگانا چاہ رہے تھے، تو اسی جھنڈیاں نکالنے اور لگانے کی جو ہے مسئلے کو لے کر بہت بڑا فساد ہو گیا تھا اور شہر میں کرفیو نافذ ہو گیا تھا۔ اسی کے پس منظر میں میں نے جو ہے یہ بہرحال یہ مضمون لکھا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ انشاءاللہ ضرور اس کو پسند کریں گے۔ اس کا عنوان ہے جھنڈا اونچا رہے ہمارا۔ بات بالکل معمولی تھی، ایک مذہب کے پیرو اپنے مذہبی جھنڈے لگانے کی خاطر دوسرے مذہب کے جھنڈے نکال پھینک رہے تھے۔ پھر کیا تھا، دونوں طرف تناؤ پیدا ہو گیا۔ حالانکہ رنگوں کا مذہب سے کیا تعلق؟ سبھی مذہب کے لوگ ایک جیسا بے رنگ پانی پیتے ہیں، سبھی بچے سفید رنگ کا دودھ پی کر پلتے بڑھتے ہیں۔ اگر رنگ مذہب سے تعلق رکھتے تو ہر مذہب کے لیے پانی کا اور دودھ کا رنگ بھی جدا جدا ہوتا، تو ہوا کی کثافت بھی کم یا زیادہ ہوتی، لیکن رنگ تو ان پیروؤں نے اپنے لیے منتخب کر لیے تھے۔ کسی نے نیلے رنگ کو اپنے لیے وقار کا مسئلہ بنا لیا تھا، کیونکہ وہ اس کے لیے مذہب کی نشاندہی کرتا تھا، تو کوئی اودے رنگ کے لیے مارنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتا تھا۔ اگر جتنے مذہب اتنے رنگ، حالانکہ سب جانتے تھے کہ ان مختلف مذاہب کے ماننے والوں کے رگوں میں دوڑنے والے خون کا رنگ تو صرف لال ہوتا ہے، اور جب کسی معصوم کا خون زمین پر بہتا ہے تو کوئی بھی مذہب کا ٹھیکیدار یہ پہچان نہیں پاتا کہ اس کے مذہب کے آدمی کا خون ہے یا دوسرے کا۔ اگر ان مختلف رنگوں نے شہر کو آہستہ آہستہ فرقہ وارانہ فساد کی لپیٹ میں لے لیا، پتھر بازی ہونے لگی، عبادت گاہوں پر آگ لگائی جانے لگی، دکانات اور مکانات کو لوٹا جانے لگا، لوگ زخمی ہونے لگے۔ پولیس فورس نے دنگوں کو روکنے کے لیے کوششیں تیز کر دی۔ ہر بار کی طرح پولیس پر مختلف رہنماؤں میں جانبداری کا الزام لگا کر متاثرین سے اپنی ہمدردی کا اظہار کرنا ضروری سمجھا۔ فساد کی آگ مزید علاقوں تک پھیل گئی، کچھ معصوم لوگوں کی جانیں بھی فساد کی نظر ہو گئی۔ جب حالات قابو سے باہر ہونے لگے تو شہر میں کرفیو لگا دیا گیا۔ حکومت اور پولیس کے پاس اس سے آسان اور بہتر حل بھی تو نہیں تھا۔ تمام جماعتوں کا ہنگامی اجلاس بلایا گیا، ریڈیو، ٹیلی ویژن اور اخبارات کے ذریعے سبھی رہنما ایک زبان ہو کر امن کی اپیل کرنے لگے۔ اس سے زیادہ کوئی اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ لیکن کرفیو کے اچانک نفاذ نے غریب عوام پر جیسے قیامت صغریٰ برپا کر دیا۔ فساد ہو یا کرفیو، متاثر تو ہمیشہ غریب ہی ہوتا ہے۔ پیسے والوں کے پاس تو ہر وقت ضروریات کی زندگی کا وافر ذخیرہ موجود ہوتا ہے، اور نہ بھی ہو تو اپنے عہدے اور دولت کے بل بوتے پر کچھ بھی اور کہیں سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ لیکن غریب کیا کرے، کہاں جائے؟ آج کرفیو کا تیسرا دن تھا۔ اس کا معصوم بچہ دودھ کے لیے بلک رہا تھا۔ بوڑھی ماں دواؤں کے بغیر موت کے منہ میں پہنچ چکی تھی۔ گھر کے دوسرے افراد کا بھوک سے برا حال تھا۔ پڑوسیوں سے مدد لی جا سکتی تھی، اور پڑوسی اس موقع پہ بھی تھے کہ اس کی تمام ضروریات پوری کر سکے۔ حالانکہ ان کا تعلق الگ رنگ سے تھا، وہ مدد کر بھی دیتے اگر وہ ان سے مدد کا طلبگار ہوتا، لیکن اس نے یہ گوارا نہ کیا، کیونکہ اسی رنگ کے فساد نے تو شہر کے لاکھوں غریب عوام کی زندگیوں کو مصیبتوں اور خطرے میں ڈال دیا تھا۔ 2 دن سے دودھ کی ایک بوند اس کے 1 سالہ معصوم بچے کے منہ میں نہیں گئی تھی۔ وہ مسلسل روئے جا رہا تھا۔ اس کی بیوی اس کوشش میں تھی کہ کسی طرح کچھ چاول کے دانے یا روکھی روٹی پانی میں بھگا کر اس معصوم کے پیٹ کی آگ بجھائے، لیکن بچہ دودھ کا عادی تھا۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اس جیسے ہزاروں معصوم بچے ناکردہ گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اس نے بے بسی سے بلکتے اپنے معصوم بچے کو دیکھا اور اپنی آنکھوں سے بہہ نکلنے کے لیے بے چین آنسوؤں کو اپنی آستین سے صاف کیا۔ کرہانے کی آواز پر وہ اپنی بیمار ماں کی طرف پلٹا۔ 3 دنوں سے روزی دواؤں اور مناسب غذا سے محروم تھی۔ ماں کی نحیف آواز اور آنکھوں کے گرد گہرے گڈھے دیکھ کر اسے جھنجھری سی آئی۔ ایک لمحے کے لیے اسے ایسا لگا جیسے ماں آخری سانسیں لے رہی ہو۔ وہ دوڑ کر اپنی ماں کے قریب پہنچا اور اس کے ماتھے پر اپنا کانپتا ہاتھ رکھ دیا۔ ماں نے آہستہ سے اپنی ویران آنکھیں کھولی، جیسے شکوہ کر رہی ہو کہ مجھے بھوک لگی ہے، کھانے کے لیے کچھ دیتا کیوں نہیں؟ وہ اپنی ماں کی ویران اور شکوہ کرتی ہوئی نگاہوں کی تاب نہ لا سکا۔ اس نے اپنا چہرہ دوسری جانب پھیر لیا۔
उसे लगा कर्फ्यू अगर एक और दिन जारी रहा तो वो न सिर्फ अपने मासूम बच्चे बल्कि बीमार माँ दोनों की जिंदगियों से हाथ धो बैठेगा। वो हिम्मत करके बाहर निकला, हालांकि भूख के मारे उससे बराबर चला भी नहीं जा रहा था। फिर भी वो तेजी से लड़खड़ाता हुआ सड़क की दूसरी जानिब पहुंच गया जहाँ कर्फ्यू नाफिज नहीं था। वो दूसरे पुलिस स्टेशन के तहत का इलाका था। वो लड़खड़ाता गिरता पड़ता 2-3 गलियों से गुजरकर एक दुकान पर पहुंचा और बच्चे के लिए दूध के 2 पैकेट खरीद लिए। माँ के लिए दवाएं और घर के लिए आटा और दाल खरीदने का इरादा कर ही रहा था कि दूसरी गली से एक बड़ा हुजूम हाथों में लाठियां तलवारें लिए नारे लगाते हुए आगे बढ़ता दिखाई दिया। दुकानदार ने फौरी शटर डाल दिए और वो खुद जान बचाने की खातिर हाथों में दूध के पैकेट मजबूती से थामे गलियों में दौड़ने लगा और फिर सड़क पार करके कर्फ्यू ज़दा इलाके में आ गया। उसने कुछ लम्हे के लिए रुककर अपनी सांसें दुरुस्त की। वहां से उसका अपना घर साफ नजर आ रहा था। उसने सोचा दूध के इन 2 पैकेटों से कम से कम बच्चे की भूख वक्ती तौर पर मिट जाएगी, बीमार माँ के पेट में भी कुछ दूध चला जाएगा और घर के दूसरे अफराद चाय पीकर अपने पेट की आग बुझा ही लेंगे। और उसने ये भी सोचा कि दिन में किसी वक्त एक बार फिर हिम्मत करके माँ के लिए दवाएं और अनाज ले आएगा। हुजूम की आवाजें करीब आती हुई महसूस होने लगी। वो घर की तरफ भागने के लिए कदम उठाया ही था कि बंदूक की गोली कर्फ्यू का सीना चीरते हुए उसके सीने से आ लगी। उसने गिरते गिरते अपनी पथराई आंखों से देखा कि एक वर्दी वाला उससे चंद गज के फासले पर बंदूक थामे फखर से सीना ताने खड़ा है, क्योंकि उसे यही हुक्म मिला था कि अशरार को देखते ही गोली मार दी जाए। वर्दी वाले को क्या पता था कि सामने से दौड़ते हुए आ रहे शख्स के हाथ में न तो कोई हथियार था और न ही पत्थर, बल्कि दूध के पैकेट थे। बंदूक की गोली को अगर शरपसंद और मजबूर में तमीज होती तो शरपसंद मारे जाते और मजबूर बेकसूर बेखौफ घूमते नजर आते। वर्दी वाले ने बंदूक की नाल से मरने वाली की लाश को सीधा किया, जिसके सीने से खून उबल रहा था और फटे हुए पैकेट से दूध बहता हुआ उसके खून में शामिल होकर एक नया रंग अख्तियार कर चुका था। ऐसा रंग जिसे कोई भी मजहब वाला अपनाने के लिए तैयार न होता और न इसके लिए झगड़ा करना पसंद करता। ये रंग शहर के गरीब आवाम का रंग था, बेबस मजबूर रंग, मासूम और बेगुनाह रंग।